जी शुक्रिया मोहतरम स्पीकर साहब। मैं इस बिल की मुखालिफत में खड़ा हूं। ये मेरा कंसिस्टेंट अप्रोच है। तीसरी मरतबा मैं इसकी मुखालिफत में खड़ा हूं और इंशाअल्लाह जब तक जिंदगी बाकी रहेंगी इस बिल की मुखालिफत करता रहूंगा। मोहतरम स्पीकर साहब, ये बिल हिंदुस्तान की आइन दफ़ा 14, 21, 15, 26 और 29 की खिलाफ वर्जी करता है। ये हमारे आइन के बुनियादी हुकूक की मुखालिफत करता है। अब आप देखिए स्पीकर साहब कि क्रिमिनलाइज कर दिया गया ट्रिपल तलाक को। मैं पूछना चाहता हूं कि भाई, जब सुप्रीम कोर्ट ने होमोसेक्सुअलिटी को डीक्रिमिनलाइज कर दिया, अडल्ट्री को डीक्रिमिनलाइज कर दिया और आप ट्रिपल तलाक को क्रिमिनलाइज कर रहे हैं, वाकई में आप नया हिंदुस्तान बनाने जा रहे हैं। मैं मुबारकबाद देता हूं आपको। कि चौथी बात कि सर, सुप्रीम कोर्ट ने कहा, यह बिल भी कहता है कि अगर किसी मुसलमान गलती से अपनी बीवी को 3 बार तलाक कहता है तो तब भी शादी नहीं टूटती। ये बिल में कह रहे हैं आप, सुप्रीम कोर्ट भी कह रहा है कि शादी नहीं टूटती। यहां पर जितने ऐवान में अराकीन हैं, मैं उनको बताना चाह रहा हूं सर कि इस्लाम में 9 किस्म के तलाक हैं, जिसमें एक ही ट्रिपल तलाक है। और होता क्या है कि अगर किसी मुसलमान ने कह दिया 3 मरतबा एक साथ, आप ये औरतों के खिलाफ क्यों है सर? इसलिए है कि वो मुस्लिम मर्द पे आप तो केस बुक करेंगे, वो जाके पुलिस से कहा कि नहीं सर मैंने 3 नहीं 1 कहा। अब इस्लाम में यह है कि 3 महीने के बाद तलाक हो जाती है। आप उस मर्द को मौका दे रहे हैं, उस औरत पर जुल्म कर रहे हैं इस तरह का कानून बनाकर। ये इसलिए कह रहा हूं कि ये मुस्लिम खवातीन के खिलाफ ये कानून है। चौथी बात सर, बर्डन ऑफ प्रूफ। सर, बर्डन ऑफ प्रूफ कौन उस मर्द के घर से कोर्ट में जाकर उस कमजोर जिसके खिलाफ जुल्म किया गया उसके तायद में खड़ा रहेगा? बर्डन ऑफ प्रूफ आप औरत पे डाल रहे हैं। मुबारक आपको, ये आपकी वाकई में अच्छी सोच है। और सर, आप शौहर को गिरफ्तार करेंगे, जेल में डालेंगे। जेल में डालने के बाद क्या कोई शौहर जेल में बैठकर मेंटेनेंस देगा? अच्छा, फिर अगर कोर्ट ने फैसला लिया कि उसको हम 3 साल की सजा दे देते हैं, तो क्यों वो औरत 3 साल तक उस शादी में रहे? ये औरतों पर जुल्म नहीं है कि जेल में बैठा रहे और औरत उसके इंतजार में बैठा रहे और 3 साल के बाद जब वो जेल से निकलेगा तो औरत ये कहे कि बहाओ फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है? ये कौन सा इंसाफ है सर? ये आप क्यों औरतों पर जुल्म कर रहे हैं? उस औरत को उस शादी से निकलने का इख्तियार मिलना चाहिए जो आप नहीं दे रहे हैं। 5वीं बात सर, बेल बिल में कहते हैं कि कोर्ट खातून को सुनेगा। सर, होम मिनिस्टर बैठे हैं, किसी मर्डर केस में आप विक्टिम को नहीं सुनते। बेल देने का इख्तियार, डिस्क्रेशन, प्रोसिक्यूशन बहस करता है इंडिपेंडेंटली और कोर्ट फैसला देता है। ये आपने तय कर दिया कि ना मर्डर में है ना 307 में है। आप बोल रहे हैं कंपाउंडेबल कब होगा? आप महिला पर डाल रहे हैं। 498 में ऐसा नहीं है, डोमेस्टिक वायलेंस में ऐसा नहीं है। डोमेस्टिक वायलेंस का कानून इस्तेमाल होगा तो एक ऑफिसर अपॉइंट होता है जो जाकर मियां बीवी से बात करता है, फिर वो रिपोर्ट देता है। आप तो शादी को खत्म कर रहे हैं, औरत को रोड पर ला रहे हैं और उसके शौहर को जेल में डाल रहे हैं। ये काम कर रहे हैं आप। अच्छा सर, प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस, ये तो एनडीपीएस एक्ट में होता है, टेररिस्ट एक्ट में होता है कि प्रिजम्पशन इनोसेंस, आप वो भी छीन ले रहे हैं। मुबारक हो आपको। अच्छा सर, कोर्ट क्या कहे? नॉन एस्ट जब तलाक नहीं होता तो फिर आप किस बात की सजा दे रहे हैं? मैं भी एक कानून का स्टूडेंट हूं। एक्सेस रेस है ही नहीं, एक्सेस रेस हुआ ही नहीं, मगर आप कह रहे हैं कि हम सजा देंगे। अच्छा सर, पॉस्को एक्ट आप तो बड़ी नीयत से बना रहे हैं, गवर्नमेंट कह रही है। अच्छा, कैलाश सत्यार्थी नोबेल प्राइज विनर का आज स्टेटमेंट पढ़ा, वो कह रहे हैं सर कि गुजरात में बच्चों पर जो रेप होता है उस केसेस को मुकम्मल करने के लिए 55 साल लगेंगे। कन्विक्शन रेट 9% है। इस तरह के हिसास केसेस में आप सजा नहीं दे सक रहे और आप इंसाफ करने निकले। अच्छा, मुबारक हो आपको, आप शायद करेंगे। क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस में 3 साल की सजा सर, 153A, 233 उसमें 3 साल, इसमें 3 साल को उससे मिला रहे सर। आपका 3 साल इज अगेंस्ट द बेसिक क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस सर। अच्छा सर, आप आखिर में खत्म कर रहा हूं सर, आपका मकसद क्या है?
میں حکومت سے سفارش آپ کے ذریعے بولتے ہیں، آپ لوگ کچھ بولتے نہیں، ٹھیک ہے میں آپ کو بول رہا ہوں، اسلام میں نکاح نامہ ہے، آپ ایک کنڈیشن لگائیے کہ کوئی مسلم مرد اگر اپنی بیوی کو ٹرپل طلاق دیتا ہے تو جو مہر کا اماؤنٹ ہوتا ہے اس کا 500% دینا پڑے گا. وائلیشن آف اے کنڈیشن میں لیڈ ٹو کنوکشن اینڈ ٹو پرزن آلسو. اسلام میں شادی جو ہے جنم جنم کا ساتھ نہیں ہے سر، یہ ایک کانٹریکٹ ہے، اس زندگی کی حد تک ہے اور ہم اس میں خوش ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جنم جنم کا ساتھ ہے، نہیں بابا ایک ہی زندگی کافی ہے. اچھا سر میں یہ کیوں کہتا ہوں، اب سر جو شادی کر رہے ہیں جن کے پاس بیوی ہے ان کو معلوم، اسی لیے سب ہنس رہے ہیں، سب کو معلوم کیا تکلیف ہے. باہر آ کر تو سب زندہ باد یہ سب کہیں گے، ہمارے گھر میں سب کیا ہوتا ہے معلوم. اچھا سر آرٹیکل 26 کا وائلیشن کیوں ہے؟ آرٹیکل 26 کا وائلیشن کیوں ہے؟ آرٹیکل 26 میں ریلیجیس ڈینومینیشن کو اختیار ہے اپنے رائٹ کو پروٹیکٹ کرنے کا. سر میں ہندوستان میں مسلمان ہوموجینس نہیں ہے، حنفی ہیں، شیعہ ہیں، اہل حدیث ہیں. اب آپ میرے کو بتائیے، مختار نقوی صاحب چلے گئے، ان سے پوچھ لیجئے کہ شیعوں میں صیغہ ہے، اہل حدیث مانتے ہیں، حنفی نہیں مانتے. بار بار جو اسلامی ممالک کا اگزامپل دیتے تھے آپ پڑھ لیا کریے. الجیریا میں شافعی ہے، کیرلا میں شافعی ہے، ایران میں شیعہ ہے. تو سر یہ غلط طریقہ ہے اور ہم کو اسلامی ممالک سے مت ملائیے ورنہ ریڈیکلزم بڑھے گا. مت ملائیے ہم کو اسلامی ممالک سے مطلب نہیں، ہم کو ہندوستان سے بھارت سے مطلب ہے. اچھا سر میں آپ کو بتا رہا ہوں سر، اب آپ دیکھیے سر یہ سرکار کی نیت دیکھیے، صاف نیت. می ٹو جب موومنٹ چلا، گروپ آف منسٹرز کی رپورٹ کہاں گئی؟ آپ نے گروپ آف منسٹرز کو ڈس بینڈ کر دیا، آپ نے اپنے ایم پی کے خلاف ایکشن نہیں لیا. یہ آپ کی مہیلاؤں سے محبت، مبارک ہو آپ کو. اچھا سر 23 لاکھ ہمارے بھارت میں ہندو مہیلا ہیں جو شادی شدہ ہیں مگر اپنے ہسبینڈ کے ساتھ نہیں ہے. کہاں گئی آپ کی محبت بھائی؟ سر ختم کر رہا ہوں سر، میں کمزور ہوں سر، آپ ہی دو تو بھگا دیے، اب آپ بھی. اچھا سر میں ختم کر رہا ہوں. مظفر نگر میں ایک بھی مسلم مہیلا پہ جو ریپ ہوا، ایک بھی کیس میں کنوکشن نہیں ہوا. سر مبارک ہو آپ کو، یہ آپ کی محبت ہے. اچھا سر جولائی 2018 میں سپریم کورٹ نے کہا کہ موب لنچنگ کے خلاف قانون لائیے، آپ ابھی تک نہیں لاتے. سر کیوں نہیں لاتے سر؟ آخر میں اگر واقعی میں مودی سرکار، میں ختم کر رہا ہوں سر، لاسٹ سینٹنس، اگر واقعی میں کرنا چاہ رہے ہیں آپ جلی کٹو پہ آرڈیننس لائے کہ آرٹیکل 26 کا مجھے پروٹیکشن نہیں ملے گا، 29 کا نہیں ملے گا، اور آپ واقعی میں مہیلاؤں کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کے ذریعے سے سرکار سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہندوستان کے وزیر اعظم، ہندوستان کے وزیر داخلہ، ہندوستان کے وزیر قانون، بی جے پی کے جتنے مہیلا ایم پی ہیں ان کو اسپیشل ایئر کرافٹ میں سابری مالا لے کر جائیے، پلیز لے کر جائیے سر. اور میں ختم کرنے سے پہلے کہہ رہا ہوں یہ قانون مسلمانوں کو ان کی تہذیب، ان کے تمدن، ان کے مذہب سے دور کرنے کے لیے لایا گیا ہے. سر ہم جب تک بھارت میں رہیں گے، صبح قیامت تک رہیں گے، اپنے دین پر رہیں گے، قرآن اور سنت پر رہیں گے. قانون بنانے سے سوشل ایول کا خاتمہ نہیں ہوتا، ورنہ عورتوں پر جو ظلم ہو رہا ہے وہ قانون سے ختم نہیں ہوا. اور راجیو گاندھی نے جو قانون بنایا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں اس کو سپریم کورٹ نے اپہیلڈ کیا. اپنے علم میں اضافہ کرو اور اپنی جہالت کا ثبوت مت دیجیے. یہ قانون ظلم کرے گا مسلم مہیلاؤں کے خلاف، اسی لیے میں اس کی خلاف ورزی کرتا ہوں. شکریہ.